मैं क्या मुस्तफ़ा बताऊं मैं क्या मुस्तफ़ा दे गए हैं, बताऊं मैं क्या मुस्तफ़ा दे गए हैं, हिदायत का एक सिलसिला दे गए हैं, कलाम इलाही की सूरत में हमको एक नुस्ख़े की मियाँ दे गए हैं। हज़रात सामीन, अब आपके सामने मुल्क पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ कारी सानिया कारी अब्दुल बासित जो गुजरावाला से तशरीफ़ लाए, फ़ख्रुल कुर्रा शमसुल कुर्रा कारी हम्माद अनवर नफीसी साहब उमैक पर तशरीफ़ लाए, तिलावत कलाम पाक से सामीन के दिलों को मुस्तफ़ीज़ फरमाएँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहब ली अलल किबरि इस्माईल व इसहाक़। इन्ना रब्बी लसमीउद दुआ। रब्बि इजअलनी मुक़ीमस्सलाति व मिन ذُرِّيَّتِي रब्बना व तक़ब्बल दुआ। रब्बना इग़फिर ली वलिवालिदैय वलिलमुअ्मिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहब ली अलल किबरि इस्माईल व इसहाक़। इन्ना रब्बी लसमीउद दुआ। रब्बि इजअलनी मुक़ीमस्सलाति व मिन ذُرِّيَّتِي रब्बना व तक़ब्बल दुआ। रब्बना इग़फिर ली वलिवालिदैय वलिलमुअ्मिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। इन्ना रब्बी
سميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء
فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها